अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लीडर को अपने बेटे और साथियों समेत नामालूम अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। इसकी आपको डिटेल बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड भी बताऊंगा, ये वाकया कैसे पेश आया और बैकएंड पर क्या चल रहा है। और एक खत का जवाब भी आ गया है और वो बड़ा मानी खेज जवाब है। उसके बाद मामलात और सूरत हाल किस तरफ जाएगी ये भी आपको बताऊंगा और साथ ही साथ आपको सुहेल अफरीदी का अगला स्केड्यूल भी बताऊंगा। बड़ा ऐलान कर दिया है, खतरनाक ऐलान कर दिया है सुहेल अफरीदी ने। ये तमाम तर खबरें आज के इस वीलॉग का हिस्सा होंगी, लेकिन इससे पहले नए आने वाले दोस्तों से एक गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, तहरीक इंसाफ बल्कि ये कह लीजिए कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की जानिब से एक खत गर्दिश कर रहा था सोशल मीडिया पर, और वो खत ये था कि वजीर आला हाउस की जानिब से या स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की जानिब से एक खत लिखा गया है कोर कमांडर पेशावर को कि सिक्योरिटी मामलात पर ब्रीफिंग दी जाए। अच्छा, इस हवाले से पहले खबर देता हूं, फिर थोड़ा इसका बैकग्राउंड, फिर जो ये करंट इशू हुआ है, ये सानिया हुआ है, इस पे बात करेंगे। दोस्तों, जियो न्यूज के मुताबिक स्पीकर सूबाई असेंबली की खुसूसी कमेटी की जानिब से एक खत सामने आया जिसमें कहा गया कि सिर्फ ऑपरेशन से पायदार अमन मुमकिन नहीं बल्कि सियासी और समाजी इकदामात भी नागुज़ीर हैं। और जनाब, ये एक खत सामने आया था, तो ये खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की खुसूसी कमेटी बराए सिक्योरिटी की जानिब से ये कोर कमांडर को इन कैमरा ब्रीफिंग के लिए ये खत लिखा गया था, जिसके बाद अब एक नया तनाजा खड़ा हो गया है और कहा गया कि भाई ये ब्रीफिंग दी जाए, नागुज़ीर ये वो। सिक्योरिटी जराए ने इसका जवाब दिया है जी। सिक्योरिटी जराए ने खत को गैर जिम्मेदाराना और गैर संजीदा करार दिया है और कहा है कि सूबाई असेंबली या सूबाई हुकूमत को यह इख्तियार हासिल नहीं कि वो फौजी क़यादत खुसूसन कोर कमांडर या GSQ से बराह रास्त इन कैमरा या इदारा जाती ब्रीफिंग की दरखास्त करे। जंग से गुफ्तगू करते हुए सिक्योरिटी जराए ने वाज़े तौर पर तस्दीक की है कि ऐसा कोई खत ताहाल हेडक्वार्टर को मौसूल ही नहीं हुआ। ऐसा कोई खत हेडक्वार्टर को ताहाल मौसूल ही नहीं हुआ, यानी कोर कमांडर हेडक्वार्टर को मौसूल नहीं हुआ। अच्छा, मीडिया की हद तक तो जनाब बड़ा वावेला था। सुहेल अफरीदी ने खत लिख दिया और खैबर पख्तूनख्वा की जो सिक्योरिटी कमेटी है उसने खत लिख दिया और जनाब असेंबली ने खत लिख दिया। खत भी गर्दिश कर रहा था एक। अब आपको पता है AI का जमाना है, खत वत बनाना कौन सा कोई मुश्किल काम है, लेकिन आगे से जो है वो ये इसकी तस्दीक हुई है कि ऐसा खत हेडक्वार्टर को ताहाल मौसूल नहीं हुआ। सिक्योरिटी जराए का कहना है कि रोजमर्रा की जो कोऑर्डिनेशन होती है या मामूल के जो राबते होते हैं, तो वो राबते, उनकी इजाजत, ये कोऑर्डिनेशन अपनी जगह, लेकिन सूबाई असेंबली में अमन व अमान पर इन कैमरा ब्रीफिंग किसी सूरत मामूल का मामला नहीं है कि भाई अब पूरी सूबाई असेंबली है ना, और इसमें अब पूरे जनाब तमाम पार्टीज, जितनी भी पार्टीज हैं, तमाम पार्टियों के लोग हों असेंबली में और उनको ब्रीफिंग दी जाए कि भाई अब हम ये करने जा रहे हैं, ये हमारा टारगेट है, ये हमारी स्ट्रेटजी है। तो ये तो मेरे ख्याल में ये वाकई ही सीक्रेट चीजें होती हैं। तो कहा गया है कि ये एक हसास और बाज़ाब्ता इदारा जाती अमल है जिसके लिए विफाकी मंजूरी लाजिम होती है, ना कि सूबाई काबीना या सूबाई हुकूमत जो है वो इस तरह की ब्रीफिंग तलब करे। अब आई डोंट नो, मुझे नहीं पता कि अब किसको क्या मैंडेट है आइन में, कानून में, वो कर सकते हैं, ब्रीफिंग ले सकते हैं या नहीं ले सकते, या किस मतलब लिमिट तक ले सकते हैं ब्रीफिंग, या जो कोऑर्डिनेशन है, राबते हैं, वो किस लेवल तक हो सकते हैं। तो बाकी असल चीज ये है कि खत मौसूल हुआ है या नहीं हुआ,
اور خط کی ضرورت پیش کیوں آئی؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ کیا گزشتہ دنوں ہونے والی ایک پریس کانفرنس میں یہ کہا گیا تھا کہ بھائی کون سا ان سے پوچھ کے آپریشن کرنا ہے؟ کیا یہ اس کا رد عمل ہے؟ یا پھر اب سہیل آفریدی لاہور اور کراچی کے جو دورے کیے اس میں سہیل آفریدی کو جو ٹف ٹائم دیا گیا، یا پھر واقعی ہی سہیل آفریدی کے کنسرنز ہیں اور وہ جاننا چاہتے ہیں؟ تو بہرحال یہ ایک سیریس ایشو ہے اور حساس ایشو بھی ہے، لہٰذا میرے خیال میں اس کو پولیٹیسائز کرنا یا پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنا مناسب نہیں ہوگا، اور اس کو طریقے سے ٹیکل کرنا چاہیے۔ دوسری جانب ایک اور بات سامنے آئی تھی کہ یہ جو دہشت گرد حملے ہوتے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف پر نہیں ہوتے، یہ باقی جماعتوں پر، باقی لوگوں پر ہوتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف پر نہیں ہوتے۔ ایون طلال چودھری صاحب ہیں، ان کا ایک کلپ وائرل ہو رہا ہے جی، جس میں چودھری صاحب فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ 11 سال میں پی ٹی آئی کے کسی رہنما پر کوئی حملہ نہیں ہوا اور باقی جماعتوں پر حملے ہوتے ہیں۔ اب جس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، یوتھ ونگ تحصیل بکا خیل کے صدر ہیں، یہ تحصیل بکا خیل بنو میں ہے، اس کے یوتھ ونگ کے صدر ہیں، ان کا نام تھا نصیب الرحمان، اور یہ اپنے بیٹے اور 2 اور دوستوں یا ساتھیوں کے ہمراہ جا رہے تھے، نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے انہیں قتل کر دیا ہے جی، فائرنگ کر کے ان سب لوگوں کو قتل کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد اب تحریک انصاف جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ سراپا احتجاج ہے، کوہرام مچ گیا ہے، اور کہہ رہے تھے کہ بھئی اب سب کی خواہش پوری ہو گئی، اب طلال چودھری ہوں یا پھر آپ کا میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، اس پر یہی چیز چل رہی تھی، بلکہ یہ ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ پی ٹی آئی پر حملے نہیں ہوتے، باقی لوگوں پر ہوتے ہیں۔ یہ کچھ چند دن پہلے بھی شاید کوئی ایسا میں نے کہیں خبر سنی ہے، مجھے تصدیق نہیں ہے، کہ شاید پی ٹی آئی کے کسی بندے پر انہی علاقوں میں کوئی پہلے بھی حملہ ہوا ہے یا کوئی اس طرح کی ہلاکت وغیرہ تھی۔ بہرحال یہ کنفرمڈ نیوز آ رہی ہے کہ یہ نصیب الرحمان ہیں اور پی ٹی آئی کے یوتھ ونگ کے صدر ہیں، اور ان پر یہ حملہ ہوا، اور جس کے نتیجے میں یہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ ان کے بیٹے اور 2 ساتھی جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ دوسری جانب جناب سہیل آفریدی صاحب لاہور میں انہوں نے اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں ایک پڑاؤ ڈالا تھا، اس کے بعد وہ کراچی جاتے ہیں، کراچی اور حیدرآباد میں وہ ریلیاں وغیرہ کرتے ہیں، وہاں پر ایک مومنٹم بناتے ہیں اور لوگوں کو موبلائز کرتے ہیں، جس کے بعد اب انہوں نے اگلا اعلان کر دیا ہے باقاعدہ، اب وہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ 17 جنوری سے جو ہے آغاز کریں گے اسی موومنٹ کا، اور اب خیبر پختونخوا میں، اب پہلے پنجاب پھر سندھ، اب خیبر پختونخوا، اب ان کا جو اسکیجول جاری ہوا ہے اس کے مطابق 17 جنوری بروز ہفتہ ہری پور سے مانسہرہ تک وہ ریلی نکالیں گے، 24 جنوری بروز ہفتہ ریلی پشاور تا نوشہرہ سے ہوتے ہوئے مردان اور پھر ثوابی میں اختتام پذیر ہوگی، 25 جنوری بروز اتوار مینگورہ سے تیمر گرہ تک ریلی ہوگی، اور صوبائی صدر پی ٹی آئی پارٹی کے تمام ونگز کے عہدیداران اور کارکنان فوری متحرک ہونے کی ہدایت انہیں کی گئی ہے۔ اور جنید اکبر خان کہتے ہیں کہ ہماری یہ عوامی ریلیاں 8 فروری کو ہونے والی تاریخی پہیا جیم ہڑتال کی کامیابی کی ضمانت عوامی ریفرنڈم ثابت ہوگی۔ اچھا، جو بھی یہ معاملات چل رہے ہیں، جو تناؤ ہے، جو اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، اور کہیں پر آپ کو ایگو بھی نظر آئے گی، اور کہیں پر دھونس دھمکیاں بھی نظر آئیں گی، کہیں پر مظلومیت بھی نظر آئے گی، یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ 8 فروری کو ہونے والے پاکستان تحریک انصاف کے جو ایک پہیا جام ہے، جو ایک موومنٹ ہے، اور اسی کے تناظر میں ہو رہا ہے، اسی کے ہی اثرات ہیں جو وقت سے پہلے شروع ہو گئے ہیں، اور وقت آنے تک خدا جانے کیا معاملات اور کیا حالات بنے۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اس سے کنیکٹڈ رہیے، سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر خبر ٹائملی آپ کو موصول ہو جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔